अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं कि हमने जितनी पिछली वीडियोस बनाई हैं उनके अंदर जो जो चीज़ें हमने डिस्कस की, क्या हमने उन पर अमल करना शुरू किया या नहीं। अगर अभी तक हमने अमल करना शुरू नहीं किया तो इसका मतलब ना हम में मोटिवेशन की कमी है और ना हम में हमारे ख़यालात के अंदर जो हमने चीज़ें दफना कर रखी हुई हैं, अपने दिमाग के अंदर हमने आइडियाज़ सोच सोच के रखे हुए हैं या हमारी डायरीज़ भरी हुई हैं, वो तमाम की तमाम जो हैं वो हमारी मोटिवेशन की मोहताज नहीं है बेसिकली। बस वो एक सोच की हद तक थी जो बस सोच ही बनकर रह गई हैं या सिर्फ हमारी डायरी के सफ़हात पर वो लिखी रह गई हैं। पॉइंट ये है कि किसी ने आके आपको नहीं उठाना या किसी ने आके आपको कोई मशवरा नहीं देना। हाँ, उल्टे मशवरे देने के लिए या आपकी टांग खींचने के लिए या अगर आप कोई काम शुरू कर रहे हैं तो डीमोटिवेट करने के लिए बहुत से लोग अवेलेबल हैं। अगर आप उनकी सर्विसेज लेना चाहते हैं तो वो आपको फ्री में मिल जाएंगी। ये आगे आपको किसी ने नहीं कहना कि भाई उठो काम करो, या ये अगर आपने कोई सोची हुई है चीज़ या ये आपका प्लान था या आपने मुझे बताया था कि जी आपके जहन में कोई आइडिया है या आपने कोई डायरी पे कुछ लिखा हुआ है उसको स्टार्ट करो, तो ऐसा आकर आपको किसी ने नहीं कहना। ये आपने खुद करना है। और अगर आप खुद नहीं कर पा रहे तो इसका मतलब ये है कि आप सुस्ती के हाथों चढ़ चुके हैं जो कि आपको कोई काम नहीं करने दे रही। इसमें मोटिवेशन का कोई कसूर नहीं। अच्छा, मोटिवेशन क्या है? बेसिकली मोटिवेशन वो है कि जब आप किसी से रिसेंटली आप मिलते हैं, काफ़ी अरसे बाद आप मिले हैं फॉर एग्जांपल, और वो आपको बता रहा है कि यार मैंने ये काम किया, मैंने ऐसे ऐसे स्टार्ट किया और अब मैं यहाँ तक पहुँच चुका हूँ। अच्छा, अब ये नहीं आपको नज़र आ रहा कि उसने उस जो अब जहाँ पर है वो जिस पॉइंट पर अब वो पहुँच चुका है उसके लिए उसने कितनी मेहनत की है, वो चीज़ आपको नहीं नज़र आ रही। आपने उसकी बस वो चीज़ सुनी, आपने कहा कि जी फॉर एग्जांपल आपका कोई दोस्त है, आपसे मिला है, काफ़ी अरसे बाद मिल रहा है और वो आपको बताता है कि अपनी सक्सेस कि यार मैं 2 साल इस काम में लगा रहा और एट द एंड अब जाके मैं इसको सक्सेसफुल बना सका हूँ और मैं अब किसी मंजिल तक पहुँचा हुआ हूँ और अब मैं इसको लेकर चल रहा हूँ। इससे मुझे कमाई भी अच्छी हो रही है, इससे जो है वो मेरी बाकी जो ज़रूरियात हैं ज़िंदगी की वो भी अच्छी पूरी हो रही हैं, फुलफ़िल हो रही हैं, सब कुछ हो रहा है। अब आपको क्या है जी, फ़ौरन मोटिवेशन आई, आप कहते हैं लो जी मैं तो बस अब जाके मैंने ये काम स्टार्ट कर देना है। अच्छा, दूसरा जो मेन वजह हमारी ये है कि हम क्यों नहीं स्टार्ट कर पाते, ये भी एक एग्जांपल हमने डिस्कस की। इस तरह की रोज़ नई कोई ना कोई आप एग्जांपल्स डिस्कस करते होंगे अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ या अपनी जो भी आपकी गैदरिंग है उसके अंदर। आज किसी ने आपको बताया कि यार मैं ई कॉमर्स कर रहा था, मैंने 1 साल 1.5 साल लगाया, 2 साल लगाया और आज मैं इस मुकाम पर पहुंचा हूँ कि मुझे ये प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, आप कहते हैं कि जी बस मैंने अब यही स्टार्ट कर देना है। कल को आप किसी और दोस्त से मिलते हैं, वो आपको बताता है कि भाई मैंने पिछला 1 साल जो है वो इस चीज़ के अंदर लगाया है और अब 1 साल बाद जाके मैं इस मकाम पर पहुंचा हूँ या इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि मैं अब उससे ये अर्न कर रहा हूँ या मैं उससे ये कमा रहा हूँ या जो मेरी चीज़ें हैं अभी मैं उनको सेटल कर रहा हूँ, मज़ीद कर रहा हूँ, मैं मेहनत कर रहा हूँ। तो आपकी वो जो कल वाली मोटिवेशन थी या जो कल वाला जो दोस्त था या कोई था जिससे आप मिले और उसने आपको चीज़ें बताई थी, अभी वो आप उस तक पहुंच नहीं पाए थे और आज आपने एक नई कहानी सुन ली। तो ये जो हमारा एक दिमाग है ये फोकस नहीं कर पा रहा और जब तक ये फोकस नहीं करेगा हम किसी नतीजे तक नहीं पहुंच सकते। डेली एक नई मोटिवेशन आएगी और उस नई मोटिवेशन को लेकर हम फिर 1 हफ्ता, 1.5 हफ्ता, 2 हफ्ते वो हम वेस्ट करेंगे। उसके बाद फिर कोई नया बंदा मिलेगा, फिर हम उसका जो उसकी हम सक्सेस स्टोरी सुनेंगे और फिर उसके बाद हम उसको इम्प्लीमेंट करना शुरू कर देंगे। तो सबसे पहला जो काम है वो अगर अभी तक आप नहीं उठ पा रहे और अभी तक आप मोटिवेशन नहीं ले पा रहे और स्टार्ट नहीं कर पा रहे, किसी चीज़ को डिसिप्लिन में नहीं ला पा रहे, तो सबसे मेन चीज़ ये है कि पहले आप डिसाइड कर लें कि करना क्या है। अब उस करने में बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप कर सकते हैं। आपको, हर इंसान को अपने बारे में पता होता है कि वो क्या कुछ है और वो क्या कर सकता है। और सबसे पहला पॉइंट यही है कि आपको पता होना चाहिए कि आपके अंदर किस चीज़ की पोटेंशियल है, आप क्या अच्छे से कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप डिसाइड करें कि आपने करना क्या है। डेली किसी की कोई ना कोई सक्सेस स्टोरी सुनेंगे और डेली उस तरफ को जाने की कोशिश करेंगे तो कभी किसी मकसद वाली जगह पर, कभी किसी मंजिल तक नहीं पहुंच पाएंगे। सबसे पहला और सबसे मेन जो काम है वो ये है कि आपने डिसाइड करना है कि आपने करना क्या है। अब करना क्या है इसकी हम बात कर लेते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप स्टूडेंट हैं, आप CS के स्टूडेंट हैं, आप कोई ना कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपको आती होगी, नहीं आती तो सीखना शुरू करें, आज से ही सीखना शुरू करें। अगर आपका प्रोग्रामिंग में इंटरेस्ट नहीं है कोई मसला नहीं, आपके पास CS की फील्ड में रहते हुए ही क्वालिटी एश्योरेंस की हमारे पास एक लाइन होती है, फील्ड होती है, उसके अंदर आप जा सकते हैं।
اس QA کی چیزوں کو آپ سیکھنا شروع کریں. اسی طرح ہمارے پاس آج کل بہت ساری، اگر آپ یہ صرف میں نے ایک ایگزامپل دی ہے CS کی فیلڈ سے ریلیونٹ، ہمارے پاس جس بھی فیلڈ کا اگر آپ کام کر رہے ہیں یا جس فیلڈ کے آپ اسٹوڈنٹ ہیں اس سے ریلیونٹ بھی چیزیں آپ کر سکتے ہیں. اور ضروری نہیں ہے کہ اس سے ریلیونٹ ہی کرنی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ یار میں یہ نہیں کر سکتا، پروگرامنگ میں آپ کا انٹرسٹ نہیں ہے، QA میں آپ کا انٹرسٹ نہیں ہے، نیٹ ورکنگ میں آپ کا انٹرسٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور بہت ساری چیزیں ہیں جن کے اندر آپ اپنا انٹرسٹ پیدا کر سکتے ہیں. سب کچھ کرنے سے ہوگا. کہیں پہنچنے کے لیے کہیں سے نکلنا پڑے گا. ایسے کچھ بھی نہیں ہوگا کہ آپ کہیں کہ یار آج میں نے اس کی سکسیس سٹوری سنی تو آج میں یہ سٹارٹ کر لیتا ہوں، کل کو آپ کسی اور کی سٹوری سنیں گے تو کل کو آپ وہ سٹارٹ کرنے کا سوچیں گے. تو ایسا کبھی نہیں ہوگا. سب سے مین پوائنٹ یہ ہے کہ آپ نے اپنا ایک گول ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے کرنا کیا ہے. اس گول کو ڈیسائیڈ کرنے کے بعد پھر جو کرنے والے کام ہیں ان کے اندر سب سے مین جو چیز ہے وہ ڈسپلن ہے، ریگولیرٹی ہے آپ نے اپنی رسپانسبلٹی کے ساتھ اس کام کو ڈیلی کرنا ہے. یہ نہیں کرنا کہ ایک دن کیا، 2 دن نہیں کیا، تیسرے دن کر لیا، پھر آگے 2 دن نہیں کیا. اس طرح سے بھی جو ہے وہ آپ کا یہ ڈسپلن نہیں آپ بنا پا رہے، آپ اس کو لے کے چل ہی نہیں پا رہے. وقت ضائع کرنا چھوڑیں اور وقت کی اہمیت کو جانیں، وقت کی اہمیت کو پہچانیں اور وقت کا صحیح استعمال کرنا شروع کریں. وقت گزر جائے گا، آپ کا پاسٹ تھا گزر گیا. فی الحال آپ کرنٹ سوچیں، کرنٹ آپ نے کیا کرنا ہے. فیوچر کو بھی چھوڑ دیں. فیوچر تب ہی بنے گا جب آپ اب رہتے ہوئے جو ٹائم آپ کے پاس ہے اس کو آپ یوٹیلائز کر رہے ہیں اور اچھے طریقے کے ساتھ کر رہے ہیں. آپ اگر اپنے اس ٹائم کو اچھے طریقے سے یوٹیلائز نہیں کریں گے تو فیوچر کی پھر آپ ٹینشن چھوڑ ہی دیں، کیونکہ اس کا فائدہ ہی کوئی نہیں. ٹینشن لیں یا آپ اس کو بنا لیں یا ٹینشن لے لیں، دونوں میں سے کوئی ایک کام کر سکتے ہیں. یا تو آپ فیوچر کے لیے آج کچھ کر لیں پریزنٹ میں رہتے ہوئے تاکہ آپ کا کل کا فیوچر جو ہے وہ کچھ بہتر ہو سکے. اگر آج کچھ نہیں کرنا تو پھر فیوچر کو چھوڑ دیں، آپ اس کو آپ سوچنا ہی چھوڑ دیں. تو بات یہ ہو رہی ہے کہ وقت گزر جائے گا. وقت نہ آپ کا پاسٹ کا رہا ہے اور نہ آپ کا پریزنٹ کا رہنا ہے. کل کو فیوچر میں پہنچ کے آپ یہ سوچیں یا یہ کہیں کہ کاش میں اس وقت یہ کر لیتا، تو اس وقت کے کاش کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا جو آپ پیچھے چھوڑ آئے ہیں. تو اس چیز کے اوپر ہم آلریڈی بہت ساری ڈسکشن کر چکے ہیں. پچھلی جتنی بھی ویڈیوز ہم نے بنائی ہیں ان سب کے اندر ہم نے یہی بات کی ہے کہ موٹیویشن آگے موٹیویشن کے بعد ہم نے کام سٹارٹ کرنا ہے. کام سٹارٹ کرنے کے بعد ہماری کنسسٹنسی ہو گئی، اس کے بعد ڈسپلن ہو گیا. یہ 2 سے 3 چیزیں ہیں جو ہمیں لے کر چلنی ہیں تاکہ ہم اپنے ان چیزوں کو بر وقت پورا کر سکیں، ہم اپنی ان چیزوں کو امپروو کر سکیں. شروع کریں گے تو امپروو ہوں گی، شروع نہیں کریں گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. تو یہ ساری کی ساری ہم باتیں آلریڈی کر چکے ہیں. تو آج مین پوائنٹ یہی تھا ڈسکشن کا ہمارا کہ ہم نے سب سے پہلے ایک پوائنٹ اپنا سوچنا ہے، ڈیسائیڈ کرنا ہے، فائنل کرنا ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے. یہ نہیں کہ آج اگر ہم ایک چیز شروع کر رہے ہیں تو کل کو ہم کسی اور سکسیس سٹوری کو سننے کے بعد اس کی طرف چل پڑیں اور پھر پرسوں کو کسی اور کی سکسیس سٹوری سننے کے بعد ادھر کو چل پڑیں. تو ہمیں اپنے ایک اسپیسیفک راستے کا تعین کرنا پڑے گا اور اس کے بعد ہمیں اسی پر چلنا ہے، اسی پر ہم نے چلنا ہے. اور جب تک ہم منزل تک پہنچ نہیں جاتے ہمیں چلتے ہی رہنا ہے. ایک میں کل پرسوں ایک چیز دیکھ رہا تھا، ایک ویڈیو میں دیکھ رہا تھا، میری نظر کے سامنے سے گزری تو بڑی اچھی ویڈیو تھی. اس کے اندر اس نے ایگزامپل دی ہوئی تھی، اس نے ایک امیج شو کروائی جس کے اندر 4 جو ہیں وہ مچھلیاں تھیں، جن میں سے پہلی 3 مچھلیوں کا منہ کھلا ہوا تھا اور کانٹا پھنسا ہوا تھا ان کے منہ کے اندر، اور چوتھی جو مچھلی تھی اس کا منہ بند تھا جس کی وجہ سے اس کے منہ میں کانٹا نہیں تھا. تو اس نے یہ سمجھانے کی کوشش یہ کی اس میں کہ اپنا منہ بند رکھنا ہے. جب بھی کوئی کام کرنا ہے اپنا منہ بند رکھنا ہے. کوئی بھی آپ سٹرگل کر رہے ہیں، جاب آپ کی لگ گئی ہے، آپ کا پروموشن ہو گیا ہے، منہ بند رکھنا ہے. آپ نے منہ کھولیں گے، لوگوں کو بتائیں گے تو الٹا ہی آپ کے اوپر اثر ہوگا. آپ کی کامیابی، آپ کی سکسیس، آپ کا منزل پر پہنچ جانا یہی لوگوں کو خود بتا دے گا کہ آپ نے محنت کی ہے اور آپ کہیں تک پہنچ گئے ہیں. جو آپ نے تعین کیا تھا اپنی ایک منزل کا، آپ اس تک پہنچ گئے ہیں. آپ کی کامیابی ہی آپ کا سارا کچھ بول کر بتائے گی، آپ کو منہ کھولنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ ایک بڑی اچھی اگزامپل تھی. تو خیر کنکلوڈ کرتے ہیں اس چیز کو، اس ڈسکشن کو کنکلوڈ کرتے ہیں. تو اس میں مین پوائنٹ جو ہمارا تھا وہ یہ تھا بیسیکلی کہ ہم نے اپنا ایک منزل کو طے کرنا ہے اور اس کے بعد ہم نے اس تک پہنچنے کے لیے جو ہماری محنت ریکوائرڈ ہے، جو ہماری ڈسپلن ہمارا ریکوائرڈ ہے، جو ہماری کنسسٹنسی ریکوائرڈ ہے، ہمیں اس کو لے کر چلتے رہنا ہوگا.